बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीरिस्तान, पख्तूनख्वा और पूरे मुल्क के उन तमाम साथियों के खिदमत में सलाम अर्ज़ करना चाहता हूँ जो इस वीडियो पैगाम को आज देख रहे हैं। और ये इसी सिलसिले में है जो आजकल के हालात जिनका हम सामना कर रहे हैं और जो रियासती रवैया हम देख रहे हैं, उन नाकर्दा गुनाहों की सज़ा जो वज़ीरिस्तान के अवाम को दी जा रही है, जो असल में रियासत की गलत पॉलिसियों की वजह से जो कुछ भी आज हो रहा है या जिस तरह की भी आजकल के हालात हैं, या ये मुस्तकबिल में मजीद जितने भी ये अगर बिगड़ सकते हैं या बिगड़ेंगे, तो बुनियादी ये जिम्मेदारी और ये रियासत पाकिस्तान और उनकी गलत पॉलिसियों की है। मैं ज्यादा लंबी तारीख में नहीं जाना चाहूंगा, लेकिन कल मुझे इतला दी गई थी कि शुमाली वज़ीरिस्तान के माहिरीन को बुलाया गया था और वहां पर इंतजाम ने उनसे ये कहा था कि अगर 3 दिन के अंदर अंदर हालात ठीक ना हुए तो हमने ऑपरेशन करना है। तो गुजारिश ये है कि ऑपरेशन तो मसले का हल इसलिए नहीं है कि मसले को आप हल करना नहीं चाहते। मसले का हल आप उसका दारोमदार आपकी नीयतों पर है, और नीयत आपकी ठीक है ही नहीं। जब आपकी पॉलिसी ही हालात को खराब करना हो तो आम लोगों से आप क्यों ये तवक्को करते हैं और ये उनसे मुतालबा फिर क्यों करते हैं कि आप इन हालात को ठीक करें। मुझे अभी भी याद है कि ये जब तालिबान को मुज़ाकरात के छतरी तले यहां पर दोबारा बसाया जा रहा था, तो नेशनल सिक्योरिटी की एक मीटिंग थी और उसमें जनरल फैज जो उस वक्त के कोर कमांडर पेशावर थे, उनका मुद्दा यह था कि हम मुज़ाकरात सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि हमारी मजबूरी है। एवरेज एक हमारा साथी शहीद हो रहा है। तो मैंने उनसे यही गुजारिश की कि अगर आप जो कुछ करने जा रहे हैं ये अगर आपने किया तो ये शायद इसकी तादाद फिर 1 से बढ़कर फिर 10 हो जाए, और फिर वही हुआ। और ऐसा नहीं था कि उनको इस चीज का अंदाजा था नहीं, लेकिन बुनियादी तौर पर जो जियो स्ट्रेटेजिक यहां पर जो मुस्तकबिल में जो बैनुल अक़वामी प्रॉक्सी वॉर्स लड़ी जा रही है, ये उसके प्रीरिक्विजिट्स थे, उसकी ये बुनियादी जरूरत थी कि इन लोगों को यहां पर रियासत में स्पेस देनी है। और इसी प्रॉक्सी वॉर ही की वजह से और इसी के लिए इसकी बुनियाद रखने के लिए दोहा डील हुई, और दोहा डील के बाद अफगानिस्तान को तालिबान के हवाले किया गया और उसके तसलसल में फिर तालिबान को पूरे पख्तूनख्वा में भी बसाया गया। और ये इनको मुस्तकबिल में इस प्रॉक्सी वार में दोबारा इस्तेमाल किया जाएगा चाइना के खिलाफ। और ये हम कैटेगोरिकली पहले दिन से ये चीजें पार्लियामेंट में भी कहते रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और जलसों में भी ये बातें करते आ रहे हैं। तो गुजारिश ये है कि आप उन तमाम अपने जो पॉलिसीज हैं उनका जिम्मेदार आप आम शहरी को क्यों ठहरा रहे हैं, वज़ीरिस्तान की उन अवाम को क्यों ठहरा रहे हैं जिनका इससे कोई सरोकार नहीं। दहशतगर्दी के खिलाफ अगर मुज़म्मत की अगर आप बात करें तो मेरे ख्याल में शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान में पिछले 5-6 साल में जितनी मुज़ाहमत हुई है, शायद ही दुनिया की किसी दूसरे शहर में किसी एक इशू पर इतनी ज्यादा प्रोटेस्ट किसी दूसरे शहर में दुनिया के हुए हों। मतलब कोई ऐसी गली कूची, कोई ऐसा मोहल्ला बाकी नहीं रहा जहां पर वज़ीरिस्तान की अवाम की जो राय है दहशतगर्दी के खिलाफ, वो पूरी दुनिया जानती है। जितनी मुज़ाहमत उन्होंने, जितने जलसे जुलूस, जितने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वज़ीरिस्तान के अवाम ने किए, प्रॉब्लम ये थी कि आपकी पॉलिसी दूसरी थी। आप अफगानिस्तान में सप्लाई कर रहे थे इन बंदूकबरदारों को, और फिर जब वहां पर उन्होंने अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया, उसी के तसलसल में दूसरे दिन पर उन्होंने जितने भी वहां पर तालिबान जो यहां पर आपके वहां पहले मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुलविस थे, जमहूरियत के दिनों में वहां पर जो जेलों में थे उनको जेलों से बाहर निकलवाया। और अब चूंकि जो लोग पहले अफगानिस्तान में लड़ रहे थे
وہ بھی ان کے ساتھ مل کر اب پاکستان میں جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے. تو یہ آپ ہی کے اسٹریٹجک ایسٹس ہیں اور آپ ہی ان کو سنبھال سکتے ہیں. مطلب یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ ایون اگر آپ آپریشن کی بات بھی کریں تو افغانستان میں ان کی حکومت ہے، طالبان کی افغانستان میں حکومت ہے، اور یہاں پر جتنے بھی گروپس آپریٹ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر وہ انہی کی امارت، انہی کے ہیرارکی کے نیچے وہ کام کرتے ہیں، انہی کے انتظام، انہی کے ایڈمنسٹریشن، انہی کی کمانڈ کے نیچے یہ لوگ آپریٹ کرتے ہیں. تو آپ اپنے آپ کو یہ، اور آپ نے جو پاکستان پراپر ہے، جن کو ان حالات کا کچھ اتنا زیادہ اندازہ نہیں ہے، ان کو دھوکہ کرنے کے لیے شاید یہ آپ آپریشن کے نعرے اور اس طرح کے اعلانات کر کے ان کو دھوکہ تو دے سکتے ہیں، لیکن حقیقت میں آپ کچھ حاصل نہیں کر سکتے اور عوام کرنے بھی نہیں دیں گے یہ جو. اور نہ میرے خیال میں آپ کا وہ بنیادی طور پر امن حاصل کرنا آپ کا آبجیکٹو ہے. آپ کا آبجیکٹو جو ہے وہ جو اس طرح میں نے شروع میں بات کی، میں دہرانا نہیں چاہتا، وہی ہے. اب جب تک افغانستان میں طالبان کی حکومت ہے اور انہی کے تحت یہ سارے گروپ آپریٹ کرتے ہیں، تو آپ کیوں کر یہ ایزیوم بھی کر سکتے ہیں کہ بھئی ہم ایک ضلع کا یا ان میں سے چند دیہات کا آپریشن کر کے ہم وہاں پر امن لے آئیں گے؟ وہ نہیں ہو سکتا. یہ چیز اتنی پھیل گئی ہے کہ ایک شمالی وزیرستان تک محدود نہیں ہے، پھر بنو، ڈی خان، ٹانک، جنوبی وزیرستان، لکی مروت، کرک، بلکہ پختونخوا کے تقریباً تمام حصوں میں پہنچ گئی. کہاں پر ان کی پریزنس نہیں ہے. تو چند دیہات پر آپ اگر کریک ڈاؤن کریں گے بھی تو ان کو جب اندازہ ہو جائے گا وہ نکل جائیں گے، کہیں اور آباد ہو جائیں گے. تو عام عوام کو، پاکستان کے جو دوسرے علاقوں میں رہنے والے لوگ ہیں، ان کو دھوکہ کرنے کے لیے تو شاید یہ آپ کچھ دنوں کے لیے ان کو دھوکہ دے پائے، لیکن بنیادی طور پر اگر آپ کو مسئلہ حل کرنا ہے تو آپ کو اپنی نیت ٹھیک کرنی ہوگی. جب تک آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہے تو یہ اور نیت اگر آپ ٹھیک کر لیں تو یہ مسئلہ، یہ دہشت گردی کا جو ناسور ہے، یہ بغیر آپریشن کی ٹھیک ہو سکتا ہے. افغان طالبان آپ کے کنٹرول میں ہیں، آپ کی پراکسی رہے ہیں، وہ ابھی بھی آپ کی پراکسی ہیں، اور یہ جو یہاں پر طالبان آپریٹ کرتے ہیں وہ انہی کی فورس کا حصہ ہے. تو آپ کی اپنی پراکسی اگر کوئی گڑبڑ کر رہی ہے، اس کا ذمہ دار آپ عام عوام کی کیوں ٹھہراتے ہیں؟ تو ہم بارہا اس پہ پارلیمنٹ میں اور مختلف اوقات میں بات کر چکے، لیکن چونکہ یہ نئی ایک ڈیولپمنٹ آئی ہے اور ایک تنبیہ کی گئی ہے قبائلی جو وزیرستان کے ماہدین کو، ان کو کہا گیا ہے کہ آپ اس مسئلے کا حل نکالیں، ادروائز پر ہم آپریشن کریں گے. تو ہماری گزارش یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے آپ کو سدھاریں. ہم ہی چیختے رہے تھے کہ بھئی ان کے ساتھ مذاکرات کر کے ان کو واپس نہ لائیں، آپ ہی ان کو واپس لائیں. تو آپ کا ارادہ مستقبل میں بھی جو کچھ ہے وہ بھی ہم کافی عرصے سے بیان کرتے آ رہے ہیں، اور اس پراکسی وار کا حصہ ہیں، اور ہماری سرزمین کو ایک دفعہ پھر استعمال کرنے کا آپ کو ارادہ ہے. آپ کا ارادہ ہے، جنگی کانٹریکٹس ہیں جو ملے ہوئے ہیں آپ کو، اور اسی کے تسلسل میں اس پورے ریجن کو آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں. تو اگر دہشت گردی میں پاکستان جو پراپر، جو مین اسٹریم پاکستان ہے، ان کے عوام کی خدمت میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ارادہ کر لے، نیت کر لے، تو یہ سب کچھ آپریشنز کے بغیر ٹھیک ہو سکتا ہے. لیکن جب نیت نہ ہو اور آپ کی نیت کچھ اور ہو، عمل میں آپ جو کچھ بھی کریں، تو اس کا پھر کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا.